बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मैं हूं मोहम्मद आसिफ और इल्म जफ़र के हिस्से अखबार से एक वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हूं। इल्म जफ़र के हिस्से आसार से अमलियात और नक़ूश बनाए जाते हैं, जबकि हिस्सा अखबार से अपनी किसी भी सवाल का जवाब या किसी भी उलझन या मसले का हल मालूम किया जाता है, बीमारी की तशख़ीस की जाती है। तो इल्म जफ़र के हिस्से अखबार से सवाल का जवाब किस तरह निकाला जाता है, इस वीडियो में एक बहुत ही शानदार कायदा आपको बताता हूँ और उस कायदा की मदद से एक सवाल को हल करते हैं। आप इस कायदा को समझ लें और उसके बाद अपनी किसी भी उलझन या मसले का हल खुद मालूम करें। अल्लाह पाक आपको उस उलझन या मसले का हल अता फरमाएगा। तो कायदा की तरफ आते हैं, एक सवाल हल करते हैं और देखते हैं कि जवाब किस तरह निकाला जाता है। ने सवाल भेजा, क्या मुझे मुलाजमत में ओहदा हासिल होगा? तो सवाल लिखने से पहले अल्लाह पाक का मुबारक नाम या अलीम लाजमन लिखें और उसके बाद अपना सवाल दर्ज करें और सवाल करने वाले का नाम भी साथ लिखें, क्योंकि ये कायदा उसके नाम के आदात के मुताबिक हल होगा। आप गौर करें, सबसे पहले हमने सवाल लिखा, क्या मुझे मुलाजमत में ओहदा हासिल होगा। अब इसको बसतहरफ़ी करना है, यानी अलग अलग हरूफ में लिखना है। तो कैसे लिखेंगे, इस तरह गौर करें। क्याफ ये अलिफ क्या, मीम जीम है ये मुझे, मीम लाम अलिफ जे मीम ते मुलाजमत, मीम ये नून ऐन है दाल है ओदा है अलिफ स्वाद लाम हासिल है वो होगा। यहाँ पे या अलीम लिखना है, ठीक है। या अलीम, या ऐन लाम ये मीम, या अलीम, या अलीम, या अलीम क्या, या अलीम क्या मुझे मुलाजमत में ओहदा हासिल होगा। बस इतना ही सवाल है हमारा। यहाँ पे ठीक है जी। अब बसतहरफ़ी करने के बाद आपने क्या करना है कि जिस आदमी ने सवाल किया उसके हरूफ को अलग अलग लिखना है। मोहम्मद, मीम है, मीम दाल नून ऐन मीम अलिफ नून। यहाँ पे एक सतर में लिखें, मीम है, मीम दाल नून ऐन मीम अलिफ नून, मोहम्मद नौमान। अब इसके हरूफ के नीचे इनके आदाद मुफरद लिखने हैं, यानी अबजद कमरी में मीम के अदद 40 हैं, हमने मुफरद 4 लिखना है। एक के 8 हैं, मीम के 40 4, दाल के 4, नून के 5, ऐन के 7, मीम के 4, अलिफ का 1 और नून के 50 हैं। मुफरद अदद 5 लिखा। अब ये आदाद लिखने के बाद यहाँ से इन आदाद के मुताबिक सवाल से गिनती करके हरूफ को टिक करते जाएं। मसलन पहला अदद जो है वो 4 है, तो सवाल में से 4 की गिनती करते हैं, 1 2 3 4। 4 नंबर पे लाम है, तो लाम को टिक किया। यहाँ पे इसको मैं कलर दे देता हूँ, आपको सही समझ आ जाए। आगे अदद 8 है, यहाँ से 8 की गिनती करें, 1 2 3 4 5 6 7 8। यहाँ पे इसको भी कलर दे दिया। उसके आगे अदद 4 है, 1 2 3 4, इसको भी हम कलर दे देते हैं। आगे अदद फिर 4 है, ठीक है, 1 2 3 4। यहाँ पे इसको भी कलर दे दिया। आगे अदद 5 है, 5 की गिनती करते हैं, 1 2 3 4 5। आगे अदद 7 है, 1 2 3 4 5 6 7।
یہاں پہ اس کو بھی ٹک کر دیا۔ اب 1 2 3 عدد بچ گئے، لیکن ہمارا سوال جو ہے وہ ختم ہو گیا، اس لیے اس سے آگے گنتی نہیں کر سکتے۔ اب ان حروف کو ان اعداد کے نیچے لکھتے ہیں۔ لام، آگے ہے الف، میم، دال اور وہ۔ یہ ہم نے ان اعداد کی مدد سے جو گنتی کی ہے قاعدہ کے مطابق، وہ حروف ہم نے یہاں پہ ایک سطر میں لکھ لیے۔ یہ ہمارے جوابی حروف ہیں۔ ان حروف نے ہمارے اس سوال کا جواب دینا ہے اور ہمارا جواب ان حروف میں پوشیدہ ہے۔ یہاں پہ قوت حافظہ پہ آپ زور ڈالیں، جتنی قوت حافظہ عمدہ ہوگی اتنا ہی جواب عمدہ ہوگا۔ اب آپ ان حروف پہ غور کریں تو سب سے پہلے الف ہے لام اہل، لفظ بامانی بن رہا ہے اہل، الف ہے لام اہل۔ آگے 3 جو حروف ہیں میم، دال، واو، یہاں پہ قاعدہ کے مطابق اگر کوئی حرف آپ نے بدلی کرنا ہے تو آپ نے ایسے ہی اپنی مرضی سے بدلی نہیں کرنا۔ جو حرف جواب بننے میں مدد دے رہا ہو، آپ اس حرف کا نظیرہ یا ہم رتبہ حرف لے سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ واو ہے، اس کا نظیرہ رے ہے۔ ابجد قمری میں ہر حرف کا 15واں حرف نظیرہ ہوتا ہے اور ہم رتبہ واو کے عدد 6 ہیں، سین کے 60 ہیں اور خے کے 600 ہیں۔ لہذا واو، سین اور خے، سین اور خے اس کے ہم رتبہ ہیں اور رے اس کا نظیرہ ہے۔ تو یہاں پہ ہم میم رے دال مرد، میم رے دال مرد، اہل مرد۔ کیا مجھے ملازمت میں عہدہ حاصل ہوگا؟ جواب ملا اہل مرد، یعنی مرد اہل ہے۔ جواب مثبت آ رہا ہے، اس لیے جواب یہ حاصل ہوا کہ انشاءاللہ اگر یہ کوشش کرے تو یہ عہدہ حاصل اس کو ہوگا۔ تو اس طریقے سے آپ اپنے کسی بھی سوال کا جواب اس قاعدہ کی مدد سے، علم جعفر کا یہ بہت ہی پیارا قاعدہ ہے، استاد غلام عباس اعوان صاحب کا یہ پیش کردہ قاعدہ ہے، اور میں اس سے روزانہ کے کافی سوالات حل کرتا ہوں اور 80 سے 90% تک درست جواب آتا ہے۔ یہاں پہ واضح آپ کو حروف کی سکرین پر نظر آ رہا ہے کہ ہم نے اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی، ایک حرف تبدیل کیا ہے، وہ بھی قاعدہ کے مطابق جس کی ہمیں اجازت ہے۔ اہل مرد، یعنی مرد اہل ہے۔ اللہ پاک آپ کو اس قاعدہ کے حل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ اپنے مسائل خود سے معلوم کریں، آگے پیچھے دوڑنے بھاگنے سے نہ پیسہ برباد کریں نہ وقت برباد کریں، اور ائمہ معصومین علیہ السلام کے اس پاکیزہ علم سے مستفید ہوں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔